अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। अच्छा, आप जरा इसम की एराबी हालत वाला जो एक पेज मैंने आपको भेजा है उसको निकाल लिया आपने? जी सर। जी सर जी। अच्छा, अब मैं पढ़ता हूँ। कतल दाऊद जालूता, कसरा इब्राहीम अल असनामा, अकल वलदो अत्तामा, नसरल्लाहु अब्दन खलकल्लाहु हुल अर्दा। ये क्या, ये सारे जुमले जो मैंने पढ़े हैं, ये जुमले क्या हैं भला? जल्दी बताएं। सिंपल, आप मुझे बता दें कि ये इसमें फेल है, इसम है, क्या है, फाइल है, मफूल है, क्या है? अल्लाह के बंदो, कितना कतला फेल है, नाबूदो इसम है और उस पे पेश है, और जालूत इसम है और उस पे जबर है। इसी तरह कसरा फेल है, इब्राहीमो इसम है पेश के साथ, और अल असनामा जबर है। अकल अल वलदो अत्तामा, अकल फेल है, अल वलदो फाइल है, अत्तामा मफऊल है। नसर अल्लाह अब्दन, नसरा फेल है, अल्लाह फाइल है, अब्दन मफऊल है। खलक अल्लाह अर्दा, अल्लाह ताला ने ज़मीन को पैदा किया, तो खला का फेल है, अल्लाह फाइल है, और अर्द मफऊल है। सिंपल जुमला जो होता है वो फेल, फाइल और मफूल होता है, और ये सारे फिक्रे आपके सामने हैं। आपको ना उर्दू की ग्रामर आती है ना अंग्रेजी की ग्रामर आती है, वरना ये आप मुझे बता देते। जल्दी करें। खालिद साहब, बात समझ आई है कि नहीं? खालिद साहब सो रहे हैं? नादिया अब्दुल्ला साहिबा, ये बात समझ आई है जो मैंने आपको बताई है? जी सर, समझ आ गई है। रजिया, आपको समझ आ गई ये बात? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो ये सिंपल जुमला जो आप खुद जो देखें, आप रोज बोलते हैं। आप कहते हैं मसलन मैं आपके मेरा खाना लाओ, तो इसमें फाइल कौन है और मफूल कौन है? अब आप मेरे पास होते ना, मैं पता है जब मर्दों को पढ़ाता हूँ ना, तो एक थप्पड़ छोटा सा लगा देता हूँ, फिर उससे पूछता हूँ बताओ फाइल कौन है और मफूल कौन है। वो फौरन बताता है कि फाइल मारने वाला है, और सर मैं फाइल। थप्पड़ खाया, मैं मफूल हूँ। अब बात समझ आई है? जी सर। देखें, ये चीजें बड़ी जबान की सिंपल है। नहीं सवाल आता तो सवाल करें ताकि मैं आपको खोल के बताऊं। सर ये पेज तो नहीं हमारे पास है जो आपने बोला है। जी, ये पेज तो नहीं हमारे पास आया। मैंने कल आंटी भेजा की है है। आपको, कल नहीं भेजा है आया सर। आपको व्हाट्सएप पे, आपके मौजूद होगा, आपने देखा नहीं है। मैं देखूँ, अभी देखूँ था, मैं दूसरे आंटी जी देखूंगा। वो उस वाले ग्रुप में है, कुरान अरबी ग्रामर में है। उस वाला नहीं आया, ठीक है। जी, नहीं पहुंचा, मैं नहीं आया इस। पता नहीं आप किस जो तरह कह देते हैं। पुरानी अरबी ग्रुप में लोगों से पूछ लें जिनको मिला है। जी सर, उस कल मिल गया था। अब अच्छा, अब मेरी बात सुने, ये सब कुछ इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। अरबी जुमला जो होता है, देखे ना, आप कहते हैं मैंने छोटे भाई को मारा, तो मैं क्या है, ग्रामर में क्या है? मैं
فاعل ہے. چھوٹا بھائی کیا ہے؟ مفعول ہے، اس نے مار کھائی ہے. اور مارا جو ہے وہ اسم ہے، ساری فعل ہے. یہ روز فکرے آپ بولتے ہیں، کبھی سوچا کریں کہ اس میں کیا ہے، فاعل کون ہے، مفعول کون ہے، فعل کیا ہے. اچھا اب آئے نا کتاب میں. کتاب تو آپ سب کے پاس ہے نا. کتاب کسی کو ملی ہے آج یا نہیں ملی؟ جی ہے ہمارے ابھی تک نہیں ملی. نادرہ صاحبہ آپ کو ملی ہے؟ نہیں نہیں ملی آج. آج نہیں سر ملی. مل گئی. یہ ہے، کون کہہ رہے ہیں مل گئی ہے؟ سعدیہ جنجوا. آپ کو مل گئی ہے کتاب؟ جی مل گئی ہے. آپ کا پوسٹ مین بڑا عقل مند ہے. اچھا آپ ذرا سبق نمبر 4 کھولیں. اب دیکھیں، اللہ ہو، اللہ، اللہ ہے. اللہ اسم ہے، اور اس کے شروع میں اگر آخر میں پیش آئے تو اس کو مرفوع کہتے ہیں، اگر زبر آئے تو منصوب کہتے ہیں، اور اگر زیر آئے تو مجرور کہتے ہیں. وہ کیوں کہتے ہیں؟ بڑے غور سے سنیے اور سمجھیے. رفع حالت وہ ہوتی ہے کہ جس میں پیش ہو، اس کو مرفوع کہہ دیتے ہیں. رفع حالت والا کیا ہوگا؟ مرفوع. اور منصوب، زبر والا منصوب، اور نصب والا، اور جب زبر اس پہ آئے گی تو منصوب ہوگا. اور حالت جر، زیر، جس کے آخر میں، اسم کے آخر میں زیر ہوگی تو اس کو ہم کہیں گے یہ مجرور ہے. تو اللہ مرفوع ہے کیوں؟ رفع ہے، پیش ہے. اللہ زبر ہے، نصب ہے، اس کو منصوب کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ یہاں منصوبی حالت میں ہے. اور اللہ ہی جو آخر میں ہے وہ حالت جر میں ہے. کوئی سوال؟ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ فٹافٹ سوال کریں، ورنہ پھر آگے جا کر آپ کہیں گے نا مشکل ہے، تو پھر اس وقت آپ کی حماقت ہوگی کہ آپ نے ابھی سوال کر کے کلیئر نہیں کیا. بات کلیئر ہے یہ؟ جی سر الحمدللہ. اچھا اب آگے دیکھیں، اسی کے آگے محمد، محمدن، محمدن. یہ 2 زبروں، 2 پیشوں اور 2 زیروں کے ساتھ ہے. تو محمدن مرفوع ہے، حالت رفع میں ہے. محمدن حالت نصب میں ہے، اور محمدن حالت جر میں ہے. ٹھیک ہو گیا؟ کوئی سوال؟ جلدی سے بولا کریں. اچھا اب ہے اعرابی حالت کی ڈیفینیشن. عربی زبان میں کسی بھی اسم کی 3 اعرابی حالتیں ہو سکتی ہیں، رفع، نصب اور جر. کیا مطلب؟ کہ اگر اسم کے آخر میں پیش ہے تو رفع حالت میں ہے. اسم کی بات کر رہے ہیں اور کسی کی نہیں، فعل کی نہیں ہو رہی بات. اگر اس کے آخر میں پیش ہے تو حالت رفع میں، زبر ہے تو حالت نصب میں، اور زیر ہے تو حالت جر میں. اور پیش والے کو مرفوع کہیں گے، زبر والے کو منصوب کہیں گے، اور زیر والے کو مجرور کہیں گے. کوئی سوال؟ سر سمجھ آ گیا الحمدللہ. اچھا گڈ. اب آگے چلتے ہیں. حالت رفع جو تھی جس کے آخر میں پیش آتی ہے وہ عموماً فاعل ہوتا ہے. عموماً کیا ہوتا ہے؟ فاعل، اچھا سبجیکٹ. تو فاعل کی حالت اوپر والی ہوتی ہے یا نیچے ہوتی ہے؟ اوپر. اوپر کیوں ہوتی ہے؟ بلند ہوتی ہے. ہاں کیوں بلند ہوتی ہے؟ کاش آپ لوگ، کیونکہ وہ کام کرنے والا ہوتا ہے، وہ سبجیکٹ ہوتا ہے. کاش آپ مرد ہوتے اور میرے کلاس میں ہوتے نا تو میں ایک تھپڑ لگاتا آپ کو، آپ فوراً کہتے کہ واقعی یہ جس نے مارا ہے یہ حالت رفع میں، یہ اونچی بلند سطح پر ہے. اس گرامر میں بہت، عربی گرامر کمال کی گرامر ہے. تو حالت رفع اس کو اس لیے رفعی حالت اس لیے کہتے ہیں، یہ حالت رفع یا مرفوع، کہ یہ فاعل ہوتا ہے عموماً. اب بات سمجھ آ گئی ہے؟ جی سر. موقع خوب سوال کریں. حالت نصب، اچھا جس کو مار پڑتی ہے
مفعول ہوتا ہے اس کی حالت نیچے والی ہوتی ہے نا جی جی، اس لیے اس کو حالت نصب میں کہتے ہیں۔ اب جو میں نے آپ کو پیج بھیجا ہے، قتل داود و جالوتا، یہ قرآن کی آیت کا ٹکڑا ہے۔ قتل فعل ہے، داودو پہ پیش ہے، حالت رفع میں اس لیے فاعل ہے۔ جالوتا، داؤد نے جالوت کو قتل کیا، تو جالوتا جو زبر ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ وہ حالت نصب میں ہے اور وہ مفعول ہے۔ قتل کس نے کیا ہے؟ داود نے، اس لیے وہ فاعل ہے، اور کون قتل ہوا ہے؟ جالوت، وہ مفعول ہے۔ اب بات سمجھ آ گئی ہے؟ جی سر الحمدللہ۔ اچھا، اس کے بعد ایک اور قرآن کی آیت کا ٹکڑا ہے، کسرا، اس نے توڑا، ابراہیم الاسنام، تو ابراہیموں پہ پیش کیوں ہے؟ کیونکہ سر وہ فائل سبجیکٹ ہیں اور ان کے اوپر پیش ہے۔ ہاں، اور الاسنام پہ زبر کیوں ہے؟ حالت منصوب میں ہے اور وہ آبجیکٹ۔ ہاں، حالت نصب میں ہے، منصوب کہیں یا حالت نصب کہیں۔ اچھا، خالد صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے۔ میں نے جب سوال کیا تو آپ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اچھا، اکل الولد الطعام، اب یہ ولدوں پہ پیش کیوں ہے؟ فائل ہے وہ سر، فائل ہے، سبجیکٹ ہے۔ اور الطعام پہ زبر کیوں ہے؟ وہ آبجیکٹ ہے، مفعول، حالت نصب۔ ہاں، نصر اللہ عبدن، مدد کس نے کی ہے؟ اللہ تعالیٰ اللہ نے، تعالیٰ اس لیے پیش ہے۔ اور مدد کس کی گئی ہے؟ بندے کی۔ اب خلق اللہ الارض، زمین کس کو نے پیدا کی ہے؟ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے۔ اللہ فاعل ہے اس لیے پیش ہے، اور زمین مفعول ہے اس لیے ذات پہ زبر۔ اب بات کلیئر ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ جی سر۔ سمجھ آ گیا۔ اچھا، تو اب آپ کو پتہ چلا کہ حالت رفع کیا ہوتی ہے اور حالت نصب کیا ہوتی ہے۔ کوئی سوال یہاں تک؟ نیچے ٹاپ باٹم پہ ہے نصر خالدن زیدن، اب خالدن کیا ہے؟ فائل ہے، فاعل ہے، اور سبجیکٹ ہے، زیدن کیا ہے؟ مفعول ہے۔ مفعول ہے۔ حالت جر، جس اسم کے آخر میں زیر ہو، پیش والے کو رفع، آخر میں پیش ہو حالت رفع، آخر میں زبر ہو حالت نصب مفعول، اور زیر ہو تو حالت جر میں۔ اچھا، اب میں آپ کو بڑی عام مثالیں دوں جو روز آپ استعمال کرتے ہیں۔ بسم اللہ، بسم میں آپ بے کے ساتھ اسم جو آیا ہے وہ زیر کے ساتھ آیا ہے، تو یہ اسم پہ زیر کیوں ہے بلا؟ جری حالت میں ہے۔ بے کی وجہ سے، بے حرف جر ہے۔ قرآن پڑھتے کبھی غور نہیں کیا آپ نے، یہ حروف جر کا کام ہی یہی ہے کہ آپ نے بعد والے اسم کو حالت جر میں لے جاتے ہیں، اس میں آخر میں زیر ہوتی ہے۔ بسم اللہ، بات سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ جی آ گئی۔ اچھا، تو آپ اب نیچے ہے نصر خالدن۔ اچھا، نصر مدد کی، خالدن کس نے مدد کی ہے؟ خالد نے کی ہے۔ ہاں، تو خالد فاعل ہے۔ فاعل۔ زمیلہ زیدن، زمیلہ دوست، خالد نے مدد کی ہے زید کے دوست کی۔ زمیلہ زیدن جو ہے، آگے آپ کو بتاؤں گا، سمجھاؤں گا، ابھی صرف اس کو بات کو جو میں کہتا ہوں مان لیں۔ زمیلہ زیدن جو ہے، زید کا دوست، یہ مرکب اضافی ہے، اس پہ آگے پوری تفصیل آئے گی۔ تو مرکب اضافی میں زیدن جو ہے، ویسے بھی یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ زیدن جو ہے
وہ اصل میں تو مفعول ہے، لیکن زمیلہ زیدن، زید کا دوست، یہ جب مضاف الیہ پہ کوئی اسم آتا ہے تو وہ مجرور ہوتا ہے. یہ مرکب اضافی، مضاف اور مضاف الیہ، یہ تفصیل آگے بتاؤں گا. اچھا، اب ذرا نیچے آپ دیکھیں اعرابی شکل. اچھا، اوپر والی مثال کو کھولتے ہیں. اسم زید حالت رفع میں زیدن، حالت نصب میں زیدن اور حالت جر میں زیدن لکھا جاتا ہے. اس طرح اسم خالد حالت رفع میں خالدن، نصب میں خالدن، اور حالت جر میں کیا ہو جائے گا؟ خالدین. خالدن ہو جائے گا، اس لیے کہ رفع میں پیشیں ہوتی ہیں اور نصب میں زبریں ہوتی ہیں اور جر میں کیا ہوتی ہیں؟ زیر. زیر ہوتی ہے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اب ذرا ایک بات بڑے غور سے، پہلے یہاں تک کوئی سوال ہو جو میں نے اب تک پڑھایا ہے، جلدی سے دیکھیں، سوال کریں. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں خلاصہ. آپ کو اب پتہ چل گیا ہوگا کہ عربی میں اسم جب کسی جگہ پہ ہوتا ہے، ٹیکسٹ میں، قرآن میں مثلا، تو یا تو اسم فعل ہوتا ہے تو مرفوع ہوتا ہے. اسم اگر مجرور ہو، اگر مفعول ہو تو مجرور، وہ منصوب ہوتا ہے. اور اگر اس سے پہلے حرف جر آ جائے تو اس کے نیچے آخر میں زیر ہوتی ہے. اتنی بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ جی آ گئی ہے. آ گئی. اچھا، اب الحمدللہ. اب چلیں مثالیں، مزید مثالیں. اس مزید مثالوں کے آگے اس چارٹ پہ لکھیں واحد مذکر، لکھیں اپنے ہاتھ سے واحد مذکر، آگے ڈیش ڈالیں. اعراب میں حرکتی تبدیلی، اعراب میں حرکتی تبدیلی لکھ لیا آپ نے اپنے کتاب پر؟ سر جو دوبارہ بول دیں. ہاں، مثالوں کے سامنے لکھیں جی سر واحد لکھ لیا. اعراب میں حرکتی تبدیلی. ٹھیک ہو گیا؟ لکھ لیا آپ نے؟ جی سر. جی سر لکھ لیا. اچھا، اب جب اسم آپ لکھتے ہیں نا، جیسے یہ نیچے اسم ہے مسلمن کافرن مشرکن، یہ عربی میں طریقہ ہے کہ جب بھی کسی اسم کو لکھیں گے تو اس کو رفعی حالت میں لکھیں گے. کس میں؟ مرفوع حالت میں، کہ پیشیں لگی ہوئی ہیں نا، مسلمون پر بھی، کافرون پر بھی، مشرکون پر بھی لگی ہوئی ہیں. جی سر. جی سر. اس کے آگے آپ دیکھیں حالت رفع میں وہی پیشیں برقرار ہیں، کیونکہ رفع میں پیشیں ہوتی ہیں آخر میں. یہ بھی سمجھ آ گیا؟ سمجھ آیا نہیں آیا؟ جی آ گیا. جی سر. سر آ گیا سر. ورنہ سوال کریں. اچھا، اب آگے حالت نصب. تو نصب میں کیا ہوتی ہیں؟ زبر ہوتی ہے نا. آپ زبر مسلم، جی. کافرن اور مشرکن. ٹھیک ہو گیا؟ اور حالت سر جی جر ایک میں، الف کا اضافہ ہو جاتا ہے. جی ہاں، الف ہاں، دو الف زبریں کا لگانے اضافہ سے ہو جاتا ہے. الف کا اضافہ کرتی ہے. وہ زبریں آئیں گی تو الف خود بخود آئے گی. اس کے بعد زیریں آ جائیں گی حالت جر میں، مسلمن کافرن مشرکن. کوئی سوال؟ سر یہ جو حالت نصب میں ہے یہ پھر مفعول بن جائے گا. جی حالت نصب میں جو ہے یہ مفعول بن جائے گا. ابھی آپ اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے. یہ مفعول، یہ تینوں حالتیں آپ کے سامنے ہیں. یہ تو ہم طے کریں گے جب وہ ٹیکسٹ میں جائیں گے کہ ٹیکسٹ میں یہ اسم یہاں کس حالت اس کی نصب ہے، رفع ہے، جر ہے، اور اس کا یہاں سٹیٹس کیا ہے، وہ وہاں بتاؤں گا. ٹھیک ہو گیا؟
जी सर। अभी कोई सवाल आपका? और अगर आप ये सवाल नहीं पूछेंगे तो आप बहुत नालायक तालिब इल्म होंगे। जल्दी पूछें वरना मैं सवाल करता हूं। ये ऊपर मैंने आपको लिखवाया है एराब में हरकती तब्दीली। ये हरकती तब्दीली क्या है? आपने लिखा है और आप मुझसे सवाल नहीं करते। ये यदि रफा जो नस्ब और जर दो से दो पेश। पहली बात खराब की तब्दीली। गौर से सुने, ये सब आप जो कह रहे हैं ना ये बिल्कुल गलत है। उस्ताद उसके एंड पे तस्निया बनाते वक्त और जमा बनाते वक्त आप जो मेरी तब्दीली बकवास आती है। सुने, आप अपनी बकवास बंद करें, चीजों को समझें। पता नहीं आप बोलते रहते हैं तो बोलते रहते हैं। जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। हरकत किसको कहते हैं? जबर जेर। ये आप देख रहे हैं तब्दीली जबर जेर पेश में है, इसलिए इसको हरकती तब्दीली कहा गया है। अब बात समझ आई या नहीं आई? जी सर। खालिद साहब समझ आई है? कोई नहीं? जी समझ आ रही है जी, आ रही है। इसलिए इसको हरकती तब्दीली के जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। आपने रफा को नस्ब और नस्ब को जर में ले जाते वक्त पेशों को जबर से तब्दील कर दिया नस्ब में, और जर में जेर से तब्दील कर दिया। ये है हरकती तब्दीली। बात क्लियर है? जी क्लियर है। अच्छा, वाहिद मुज़क्कर आप देख रहे हैं कि मुस्लिमुन, काफिरुन, मुशरिकुन। आगे आप चलें तो मोमिनुन, मुनाफिकुन। ये पूरा पेज आप पढ़ लें, मुझसे सवाल कर लें। आपके पास 3 मिनट है। जो भी सवाल करना है करें, मैं जवाब दूंगा ताकि आप समझते हुए चलें। बात क्लियर हो गई? से ये नोट समझा दीजिए प्लीज। क्या समझा दूं? ये जो इस एक्सरसाइज के एंड पे देखें, नोट है। पहले सवाल ठीक किया करें आप। अच्छा, सवाल ये होता है कि आप ये समझा दें, फिर क्या समझा दूं? वो आप सवाल करें ठीक से। सर ये लास्ट में जो नोट लिखा हुआ है वो समझा। क्या लिखा हुआ है? नोट। क्या? मुअन्नस के लिए नहीं सर सर जिन ये अस्मा के आखिर में गोल ता हो या जिनके आखिर में हमजा और उससे पहले अलिफ हो, उन अस्मा के आखिर में हालत नसब में अलिफ का इजाफा नहीं होगा। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो। आप देख नहीं रहे कि यहाँ मुस्लिमन अलिफ ऐड हुआ है, काफिरन में अलिफ ऐड हुआ है, मुशरिकन में हुआ है, लेकिन आगे सारों में जो बोलते वाले में वहां भी नहीं ऐड हुआ। और यहाँ ये मुनाफिकुन, सालिहुन, इनमें से कोई ऐड नहीं हुआ। आप देख रहे हैं ये? जी सर। तो आप देख रहे हैं कि ये गोल ते में नहीं है, बाकी सब में ऐड हुआ है। मोमिनन, मुनाफिकन, सालिहन, फासिकन, मुस्लिमतुन यहाँ नहीं हुआ, मुस्लिमतन हो गया है, अलिफ ऐड नहीं हुए, सारे मुअन्नस में। ठीक हो गया? और जहां पे मुस्लिमतन शुरू हुआ है ना, वहां लिख लें वाहिद मुअन्नस, ताकि आपको नीचे सारे वाहिद मुअन्नस हैं।
वहां ऊपर हमने लिखा है ना वाहिद मुजक्कर, तो वाहिद मुन्नस में लिख लें। मुस्लिमतन से, सॉरी मुस्लिमतुन से जो शुरू हुआ है नीचे सारे, तो यहाँ मुस्लिमतुन के पीछे शुरू में लिख लें मुन्नस। ठीक हो गया? जी सर। अच्छा, अब ये था वाहिद मुजक्कर और मुन्नस, और आपने देख लिया कि ये तब्दीली हरकती है, जबर जेर पेश की है। ठीक हो गया? जी सर। अच्छा, अब आ जाएं तस्निया। अगला जो है मिसालें लिखा हुआ है, मिसालों के सामने लिखें तस्निया, लिखें तस्निया डैश हरफी तब्दीली, हरफी, हरकती नहीं, हरफी। अब हरफ तब्दील होगा, वो मिसाल अभी आपको समझ आ जाएगी। तस्निया हरफी तब्दीली लिख लिया आपने? जी सर। अच्छा, अब देखें मुसलमाने जो है ना, आप पता है ना मुसलमानों माने का मतलब है दो मुसलमान, तस्निया है ना ये, ठीक है? जी सर। अच्छा, ये जब हालत नस्ब में जाएगा तो ये मुस्लिमैने हो जाएगा। अगले मीम पे जो जबर है उसको बड़ा करें ताकि मुस्लिमैने, और हालत जर में भी मुस्लिमैने होगा। काफिराने जो है वो हालत रफा में है, और काफिरैने, काफिरैने जो है वो हालत नस्ब और हालत जर में है। तो काफिराने क्योंकि काफिरैने काफिरैने हो गया है, तो इसको हम हरफी तब्दीली कहते हैं। मुशरिकाने मुशरिकैने मुशरिकैने, मुनाफिकाने मुनाफिकैने मुनाफिकैने, मोमिनाने मोमिनैने मोमिनैने। तो तस्निया में आप देख रहे हैं, वहां आपने मुजक्कर मुन्नस वाहिद में देखा कि हरफी तब्दीली है। यहाँ कौन सी सारी हरकती तब्दीली है, हरकत में तब्दीली आई है। यहाँ किस में तब्दीली आई है? हर्फ में तस्नीया, तब्दीली। हाँ, पूरे हरफ में, इसलिए इसको हरफी तब्दीली। और बिल्कुल वही जो पीछे हैं वही हैं सारे के सारे। यहाँ मुस्लिमताने से नीचे मुन्नस है, तो इस मुस्लिमताने के पीछे लिख दीजिए कहीं कि ये तस्निया मुन्नस, ताकि आपको बिल्कुल क्लियर हो। ऊपर मुजक्कर है तस्निया और नीचे तस्निया मुन्नस है। आप 2 मिनट ले लीजिए और इस चार्ट को जो हरफी तब्दीली वाला है, कोई सवाल कोई चीज समझ ना आई हो। ठीक हो गया? जी हर सर। इजाजत है आपको सवाल करें ताकि समझते हुए चलें। अच्छा, अब आ जाएं जमा सालिम में रफा नस्ब और जर कैसे होगी। अच्छा, मिसालें आगे लिखें जमा सालिम, और आप मुझे बताएं कि ये तब्दीली कौन सी है। मुस्लिमूना मुस्लिमीना हो गया है, मुस्लिमीना मुस्लिमीना, काफिरूना काफिरीना काफिरीना। तो ये कौन सी तब्दीली है? हरफी तब्दीली। हरफी हरफ लिखे आगे, हरकत की हरफी तब्दीली। भी और जमा हरफ की भी। जमा सालम में भी अगर रफा से नसब में ले जाएंगे या जर में ले जाएंगे तो हर्फ तब्दील हो जाएगा, मुस्लिमूना मुस्लिमीना मुस्लिमीना हो जाएगा। और वहां तस्निया में मुस्लिमाने मुस्लिमैने मुस्लिमैने, वहां मीम पर जबर है या मीम के नीचे जेर है, फर्क नोट करें। पूरा देख ले, 2 मिनट हैं आपके पास।
तस्निया और जमा मुज़क्कर सालिम में हरफी तब्दीली है और वाहिद में हरकती तब्दीली है। ये बात समझ आ गई आपको? जी आ गई। जी सर। अब आ जाए जमा मुअन्नस सालिम, अगला चार्ट। सबसे पहले मुझे बताएं यहाँ कौन सी तब्दीली है? हरकती तब्दीली। एक्सीलेंट, एक्सीलेंट शाहिना साहिबा। तो सर मैंने जमा, बताया था। जी जी, सर मैंने बताया था। अच्छा आपने, रजिया ने बताया है। एक्सीलेंट। अच्छा, अब ये देखें कि जमा मुअन्नस सालिम में देख लें, मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, पेशें ज़ेर में चली गई और आगे जर में भी ज़ेर में, लेकिन यहाँ ज़बर नहीं आती। आप देख रहे हैं हालत नस्ब में ज़ेर ही है। कुरान से मुझे बताएं, आप जरा, आप कुरान पढ़ने वाले हैं ना, कुरान के तालिब इल्म हैं, कि कहाँ ये कुरान में वहाँ नस्ब में भी ज़ेरें आती हैं? जल्दी बताएं खालिद साहब, जल्दी बताएं। कोई बताए? तो अल्लाह के बंदो, समावातन हमेशा आता है, कभी समावातन भी आया है? बताएं मुझे। महमूद भाई मैं क्लास में हूँ। सर ये यहाँ आपने- जेर क्यों आई है? जी यहाँ जेर क्यों आई है? हाँ, ज़ेर क्यों आई है, ये आपका सवाल अच्छा है। जिन्होंने ग्रामर अरबी बनाई है ना, उन्होंने कहा कि जमा सालिम में हालत नस्ब में भी ज़ेर होगी। ये उन्होंने उसूल बनाया है, मैं और आप इसको तब्दील नहीं कर सकते। हम अरबी सीख रहे हैं, लिहाजा, और मैंने अभी आपको बताया है कि आप जब भी कुरान मुझे बताएं, कुरान, हालांकि वहाँ समावातिन जो है वो उस पर ज़बरें आनी चाहिए थे उसूलन, क्यों कि वो वहाँ वो है, मफूल है, लेकिन वहाँ ज़ेरें हैं। रोज पढ़ते हैं, आपने कभी गौर ही अपने नहीं। पुराने पाक पे ना जहाँ आएगा वहाँ निशान लगाएंगे। कोई सवाल यहाँ तक? तो फिर उस्ताद जो नस्ब की हम डेफिनेशन करते हैं कि नस्ब में जो है वो फतहा आती है, वो डेफिनेशन फिर हम ना करें, क्योंकि इस कंडीशन में तो बेटा नस्ब हर ग्रामर में, अंग्रेजी हो उर्दू, एक्सेप्शन होती है, ये एक्सेप्शन है। सिर्फ हालत उसमें मुन्नस जमा मुन्नस सालिम में ये एक्सेप्शन है, बस बात खत्म हुई। ओके। बात ठीक है? जी ठीक है। अच्छा, अब उसके नीचे है एराब बिल हरकत। तो एराब बिल हरकत की मिसाल कौन सी पढ़ी है आपने? कौन से एराब बिल हरकत होते हैं? वो अभी तो पहला पढ़ा है आपने, वाहिद, सर वाहिद मुज़क्कर। वाहिद मुज़क्कर और वाहिद मुअन्नस दोनों जो हैं एराब बिल हरकत हैं, पढ़ के आए हैं आप। और तस्निया और जमा सालिम, मुज़क्कर हो सारी, तस्निया, जमा, तस्निया और जमा सालिम, इनमें कौन सी तब्दीली होती है? एराब बिल हर्फ। एराब बिल हर्फ नीचे है। और जमा मुअन्नस सालिम में कौन सी तब्दीली होती है? एराब बिल हरकत। एक्सीलेंट, एक्सीलेंट, ये हुई ना बात। अब आ जाइए, एक चार्ट आगे बड़ा साफ सुथरा आपके सामने है, एराबी हालतों का चार्ट। वाहिद, मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन, इस वाहिद के आगे आप क्या लिखेंगे? जल्दी बताएं। हरकती तब्दीली, हरकती तब्दीली। हरकती तब्दीली। तस्निया में मुस्लिमान, मुस्लिमैन, मुस्लिमैन, हरफी तब्दीली। तब्दीली। उसमें लिखें, तस्निया के आगे हरफी लिखें। हाँ। जमा में कौन सी तब्दीली है? हरफी तब्दीली। उसके, शाबाश, हरफी लिखें उसके आगे। और वाहिद मुअन्नस में तब्दीली कौन सी है? हरकती तब्दीली।
एक्सीलेंट, हरकती लिखें। तस्नीया में कौन सी है? हरफी तब्दीली। हरफी लिखें। और जमा में क्या है? हरकती तब्दीली। अगर ये आपने समझ लिया ना तो आपने कमाल कर दिया है। कोई सवाल जो अब तक मैंने पढ़ाया है? फिर समझ आ गया, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सबको समझ आ गई है? जी नादरा भाभी क्लियर है ये सब कुछ? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आपने इसको कई दफा दोहराना है। क्यों? अब मैंने कल आपसे पूछना है कि ये जो सूरह फातिहा आप रोज पढ़ते हैं, अल्हम्दो पे पेश क्यों है, लिल्लाह के नीचे जेर क्यों है, रब्बे के नीचे जेर क्यों है, आलमीन क्या है, कैसे आलमून था, और आलमून क्योंकि रफा में है, हमें यहाँ जर में चाहिए था, तो आलमीन हमने उसको बना लिया, आलमून को हरफी तब्दीली करके। अर्रहमान अर्रहीम जो भी हैं, ये कल आपने सब मुझे बताने हैं। जरा आज सवाल कर लीजिए। जब आप सर क्या हालत नसब में सब ये हरफी तब्दीली आएगी? जी, हर हालत नस्ब में क्या होगी? हरफी तब्दीली। देखें, हालत नस्ब किसकी बात कर रहे हैं? ये जो है ना वाहद हालत वाहद वाहद तस्निया और जमा तो भी पड़ा अरबी है हालतों का चार्ट। ये चार्ट में मैंने लिखवाया है आपको। वाहिद के हरकती तब्दीली है, मुस्लिमुन आपकी आंखों के सामने है, मुस्लिमुन मुस्लिमन मुस्लिमिन, ये जबर जेर में तब्दीली है, हरकती। दूसरी मुसलमान है, उसमें आप देख रहे हैं कि मुसलमान क्या हो गया है, मुस्लिमैने मुस्लिमैने, तो ये हरफी तब्दीली है। तस्निया में लिखें हरफी तब्दीली, जमा में मुस्लिमूना मुस्लिमीना मुस्लिमीना हो गया है। हरकतों में कोई तब्दीली नहीं, पूरे का पूरा हरफ तब्दील हुआ है, इसलिए ये हरफी तब्दीली है। अब बात समझ आई? कोई नहीं? की आती है। अच्छा, अब आगे चलते हैं। एक्सक्यूज मी सर। जी, सर वो जो आपने हमें पार्ट्स ऑफ बॉडी भी बताए थे, अज़ा जो हैं, जैसे फामुन है, तो सर इसका हालत रफा नस्ब और जर क्या होगी? देखें, ये सवाल आपका बहुत टोटली इररेलेवेंट है। हम यहाँ पढ़ रहे हैं उसूल, इन्हीं उसूलों के तहत वहाँ जो यही उसूल वहाँ लगेंगे। अगर वाहिद है तो उसका इराबी तब्दीली होगी, अगर तस्निया है तो ऐनाने है, दो आंखें, उयून है तो हर तब्दीली हरफी होगी। बात सीधी सी है। आप समझे? बात समझ रहे हैं मेरी? नहीं समझ रहे? जी जी। अच्छा, अब आइए अरबी जबान में मबनी। ये मबनी क्या होता है? जो एक ही हालत में रहता है, तब्दील होता ही नहीं है, चाहे रफी हालत में हो चाहे नस्बी में हो। कुरान से मिसाल दीजिए, मबनी की मिसाल कुरान से दीजिए। खासा जी जैसे तिल का, जी, मूसा, ईसा, खासा तिल का, और नीचे लिखा हुआ आपके सामने मूसा। मूसा कुरान में, पता नहीं आप किताब को देख ही नहीं रहे, तुक्के मार रहे हैं। ईसा कुरान में देख लें, मसब जर हर हाल में वो मूसा ही रहेगा। आपने जहां मूसा आया है वो आपने देखना है टेक्स्ट में कि मूसा रफी हालत में है, अगर फाइल है, अगर मफूल है तो वहां हालत नसब में होगा। अब बात समझ आई या नहीं आई? जी मबनी, दुनिया मबनी है, कुरान में देख लें, दुनिया हर जगह दुनिया ही है। तो ऐसा इसम जो अपनी शक्ल तब्दील ना करे, मूसा, ईसा,
اسی طرح اور آئیں گے، میں بتاؤں گا سارے آپ کو، لیکن اس وقت سمجھنے کے لیے ذرا آپ پوری طرح سمجھیے. ٹھیک ہو گیا؟ مبنی کا بات سمجھ آ گئی؟ جلدی بتائیں. جی آ گئی. جی سر جی. پتہ نہیں آپ کو جواب دیتے وقت کیا ہو جاتا ہے بھائی، نہیں تو سوال کریں. مورب بڑا آسان ہے. مورب کا مطلب ہے جو اعراب لے لے. اعراب کا مطلب کیا ہے؟ وہ زبر زیر پیش لے لے. اب آپ اگلا چارٹ اگر دیکھیں نا، حالت رفع، حالت نصب، حالت جر، مثالیں، اس مثالوں کے آگے لکھ لیں مورب، کہ یہ کتابن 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 کتابن، یہ سارے نیچے دیکھ لیں. آپ کے پاس 3 منٹ ہیں کہ سارے کے سارے جو ہیں یہ تینوں اعراب، رفع، جر، نصب اور جر تینوں لے رہے ہیں. دیکھیں ذرا، آنکھیں کھول کے دیکھیں، غور سے دیکھیں. اب پیچھے معنی سارے آپ کو پتا ہونے چاہیے اگر آپ نے پیچھے ہوم ورک کیا ہے تو. اگر کوئی نہیں آتا تو مجھ سے پوچھ لیں. گویا یہ اس لیے مورب ہیں کہ رفع میں پیش آئے گی، نصب میں زبر آئے گی اور جر میں زیر آئے گی، ان سب میں. اس لیے ان کو کہتے ہیں مورب. اور ان کو کہتے ہیں کہ یہ منصرف ہیں. نیچے دیکھ لیں مورب، اور اس کے بعد ڈیفینیشن منصرف، ایسے اسم جو تینوں اعرابی حالتوں میں اپنی شکل تبدیل کر لیتے ہیں. عربی میں تقریباً 85% اسماء واحد منصرف ہیں. نوٹ کیجئے ذرا بات کو. آگے ایک نوٹ لکھا ہے، تنوین والے تمام اسم منصرف ہوتے ہیں سوائے جمع سالم کے. کیا مطلب ہے اس کا؟ جلدی بتائیں. ابھی چارٹ پڑھ کے آئے ہیں آپ کہ وہ سماوات، ان کی مثال بھی پتہ یہ ہے کہ حالت نصب میں بھی زیر ہی آتی ہے، وہاں زبر نہیں لیتے. یاد ہے نہیں آپ کو؟ جی سر. تو منصرف وہ ہیں جو تینوں حالتیں، رفع اور غیر منصرف. اب آگے دیکھیں غیر منصرف کون سے ہیں؟ ایسے اسم جو 2 اعرابی حالتوں میں اپنی شکل تبدیل کرتے ہیں، یعنی حالت رفع اور حالت نصب میں، جبکہ حالت جر میں ان کی شکل حالت نصب جیسی رہتی ہے. حالت نصب میں زبریں ہوتی ہیں نا، تو ان کی حالت جر میں بھی زبریں ہوں گی. ان کو غیر منصرف اسم کہتے ہیں. دیکھیں ماں، امہ، اور حالت جر میں بھی امہ. ابراہیم، ابراہیمہ اور ابراہیمہ، جر میں بھی زبر. اسماعیلہ، اسماعیلو، اسماعیلہ، اسماعیلہ، حالت جر میں بھی زبر. اس طرح یہ سارے آپ نیچے دیکھتے جائیں، قرآن کے سارے الفاظ ہیں، اور سارے کے سارے آپ کو پتہ چل رہا ہوگا
کہ یہ سارے جالوتا جالوتو جالوتا جالوتا، اور آخر میں ہے مصر و مصرا، اور حالت جر میں بھی مصرا ہے۔ شاباش، کوئی سوال؟ اس کو فیملیئر ہونے کے لیے آپ کو 3-4 دفعہ کل دہرانا پڑے گا۔ میں نے ایک ایک چیز کرا دی ہے آپ کو۔ اگر محنت نہیں کریں گے، اچھے طالب علم نہیں بنیں گے، تو پھر آپ نالائق ہوں گے۔ کل مت گلا کرنا کہ ہمیں ٹھیک سے پڑھایا نہیں گیا، یہ کتاب مشکل ہے۔ بات کلیئر ہو گئی؟ جلدی بتائیں۔ سوال کریں اگر کلیئر نہیں ہے تو۔ چلیں پہلے میں دہرا دیتا ہوں، پھر آگے آج اس چیپٹر کو ختم کروں گا۔ پہلے آپ چلیں شروع میں تاکہ آپ کی دہرائی ہو جائے۔ اسم کی اعرابی حالت، یہ اسم پہ جو آخری حالت زبر زیر پیش ہوتی ہے، یا اسم میں پوری تبدیلی آ جاتی ہے، حرکتی ہو تو زبر زیر پیش اور حرفی ہو تو تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو حالت رفع میں پیش ہوتی ہے، اور حالت نصب میں زبر ہوتی ہے، اور حالت جر میں زیر ہوتی ہے۔ اب آپ کے واحد مذکر کی مثالیں ہیں، چارٹ پورا آپ کے سامنے ہے۔ اس میں اعراب میں حرکتی تبدیلی آپ نے لکھ لی ہے، پہلی چارٹ جو ہے۔ دوسرا چارٹ جو آپ کا ہے وہ تثنیہ میں کا ہے، کیونکہ مسلمان کافران یہ تثنیہ ہیں، اور یہ ان کی رفعی حالت ہے، اور جب یہ نصب میں جاتے ہیں تو حرف تبدیل ہو جاتا ہے، مسلمان مسلمین ہو جاتا ہے، اور حالت جر میں بھی مسلمین، کافران کافرین کافرین۔ تو یہ ہے تثنیہ میں حرفی تبدیلی۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب جمع سالم میں بھی حرفی تبدیلی ہے، اس لیے کہ مسلمون جو ہے وہ حالت رفع میں ہے، اور نصب اور جر میں مسلمین۔ اور جمع مؤنث سالم جو ہے وہ حرکتی تبدیلی ہے، لیکن اس میں ایک خاص ایکسیپشن ہے۔ وہ ایکسیپشن یہ ہے کہ حالت نصب میں بھی زیر آتی ہے، زبر نہیں آتی۔ سارا آپ کے سامنے ہے، پڑھ کے گئے ہیں۔ تو اب ہمیں پتہ چلا کہ اعراب، اسم کے اعراب بالحرکت بھی ہوتے ہیں جن میں حرکتی تبدیلی ہوتی ہے، اور اعراب بالحرف بھی ہوتے ہیں جن میں حرفی تبدیلی ہوتی ہے۔ آپ کا یہ اگلا چارٹ مذکر مؤنث تینوں کا واحد تثنیہ جمع مذکر میں نے کھول کے لکھوا دیا آپ کو۔ کوئی سوال ہو یہاں کریں، آپ جلدی بتائیں۔ اب اس کو آپ نے کم از کم 3-4 مرتبہ کرنا ہے سمجھ کے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کچھ اسم عربی میں ایک ہی رہتے ہیں حالت میں، جیسے موسیٰ، عیسیٰ، دنیا۔ اچھا، ان کو تو کہتے ہیں مبنی، یعنی یہ اپنا بس بنیاد پر قائم ہے، کوئی ان کو مورب میں 2 شکلیں ہیں، ایک ہے منصرف جو تینوں حالتیں لے لیتا ہے، رفع، نصب اور جر، زبر پیش، زبر اور زیر۔ لیکن اس میں اور یہ 85% جو عربی کے اسماء ہیں وہ اعرابی حالت میں وہ جو ہے منصرف ہیں، اور غیر منصرف جو ہیں اس میں آپ نے سب سے پہلے ابھی دیکھا ہے کہ ایک تو یہ جو چارٹ میں نے ابھی آپ کو مثالوں بتائی ہے کہ غیر منصرف اسم امہ، ابراہیمہ زبر ہے، تو اسی طرح یہ سارے آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد آ جائیں، لیکن کچھ اسم منصرف ہیں۔ نوحن جو ہے وہ زبر بھی لے گا، پیش زیر بھی لے گا اور پیش بھی لے گا، اسی طرح لوط بھی۔
کیونکہ یہ منصرف ہے. اب اس میں تفضیل کیا ہوتا ہے بھلا؟ جلدی بتائیں، نیچے بے شک دیکھ لیں. روز آپ اللہ اکبر پڑھتے ہیں، یہ اس میں تفضیل ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ بڑھا چڑھا کے جس کو بیان کیا. سپرلیٹو ڈگری. سپرلیٹو ڈگری. پھر بتائیں. سپرلیٹو. اصل میں آپ کی بات ٹھیک ہے کہ یہ اکبر سب سے بڑا، تو اس اسم افعلو کے وزن پر دیکھیں. اب افعلو، اکبرو افعلو کے وزن پہ، اصغرو بھی اسی وزن پہ. یہ وزن آپ دیکھ لیں. تو اس وزن پہ آنے والے جتنے اسماء ہیں وہ حالت جر میں زیر نہیں لیتے، غیر منصرف ہیں. دیکھ لیں آپ، قرآن میں بھی آپ دیکھ لیں. بے شک یہ عربی گرامر کا ایک اصول ہمارے ہاتھ آ گیا. تو اس میں تفضیل جو ہیں وہ زیر نہیں لیتے. اور بعض اسماء کی جمع مکسر آگے دیکھیں، انبیاء نبی کی جمع، غنی کی اغنیاء، یہ بھی زیر نہیں لیتے. دیکھ لیں آپ مثالیں، 2-3 منٹ لگا لیں، بے شک اچھی طرح دیکھ لیں. یہ ساری غیر منصرف کی مثالیں آپ قرآن میں دیکھ سکتے ہیں. آخری پیج اس چیپٹر کا، الف لام لگ جائے تو بعض اسماء جو ہیں پھر وہ کسرہ لے لیتے ہیں، زیر لے لیتے ہیں. جیسے الاکبرو، الاکبرا، الاکبرے، کیونکہ اکبر میں نہیں ہو سکتا، یہاں ہو رہا ہے. احسن میں زیر نہیں آتی، لیکن الاحسن میں دیکھ رہے ہیں آ رہی ہے. فقراء، لیکن الفقراء ہو تو پھر وہ حالت جر میں زیر لے لیتا ہے. نیچے آپ دیکھ رہے ہیں موسیٰ، عیسیٰ، یحییٰ، کبریٰ، حسنیٰ، یہ سارے کے سارے مبنی ہیں، ان میں کوئی تبدیلی نہیں آتی. ہمارا یہ چیپٹر اعراب کا ختم ہو گیا ہے. آپ نے اس کو اسپیشل اٹینشن دینی ہے، اور یہ نیا کانسیپٹ ہے، آپ نے اس کو بڑا کلیئرلی سمجھنا ہے. اور کل آپ نے تیاری کر کے آنی ہے کہ سورہ فاتحہ کے اسماء کیوں مضرور اگر پیش ہے تو کیوں ہے، زبر ہے تو کیوں ہے، زیر ہے تو کیوں ہے. یہ سب آپ نے مجھے بتانا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ جی سر. جلدی بتائیں. جی آپ بہت آہستہ سے کہہ رہے ہیں، بڑی بے دلی سے کہہ رہے ہیں. اس کا حل سر یہ یہ ہے، ذرا مشکل چیپٹر ہے. سر جی پریکٹس کریں گے کیونکہ یہ پریکٹس سے ہی آئے گا انشاءاللہ، جب پھر زیادہ میرے کلیئر سامنے ہوگی. کبھی مشکل مت کہا کریں. میں نے آسان طریقے سے آپ کو پڑھایا ہے، آپ محنت کریں گے. یہ مشکل بالکل نہیں ہے. مشکل اس بے وقوف کے لیے ہے جو محنت نہیں کرتا اور کہتا ہے یہ مشکل ہے. دنیا میں کوئی چیز مشکل نہیں ہے، کوئی سبجیکٹ مشکل نہیں ہے. یہ ٹیچر یا مشکل بناتا ہے یا اسٹوڈنٹ. ٹیچر بدبخت پڑھاتا ٹھیک نہیں ہے، اور اسٹوڈنٹ بدبخت محنت نہیں کرتا. لکھ لیں، میں جب بات کہہ رہا ہوں میں نے زندگی بھر پڑھایا ہے. آپ کو ایک ایک لفظ پڑھا کے تصدیق کرائی آپ سے. اب اگر آپ نے اس کو کہا نا مشکل ہے یا محنت نہیں کی تو آپ نالائق ہوں گے. جی استاد ٹھیک ہے.
शाबाश, कोई सवाल कोई चीज क्लियर ना हुई हो। और एक जिस दिन छुट्टी होती है, खुदा के लिए पीछे सारा रिपीट किया करें, सारा रिवाइज किया करें, ताकि आपको चीजें याद होती चली जाएं। और जब किताब खत्म करेंगे तो मैंने आपको चैलेंज किया है कि जो लड़का या स्टूडेंट, जो मेल हो या फीमेल हो, वो मेहनत से करेगा तो 90% कुरान डायरेक्ट ट्रांसलेट करेगा, कोई जरूरत नहीं है उसको तर्जमे की। आप देख रहे हैं सारी तफसीलात यहाँ आ रही हैं। अस्मा के बारे में आप देख लें, इसमें तफसील क्या होता है, अलिफ लाम लग जाए तो एराब में क्या तब्दीली आती है, वगैरह वगैरह वगैरह। सारी मिसालें कुरान और हदीस से होंगी। कोई मिसाल आगे आप देख लें कि अगर कुरान के बगैर बाहर है, मुझे कोई अरबी की किताब ऐसी बता दीजिए कि जिसमें मिसालें सारी कुरान से, आपको 1000 रुपया इनाम दूंगा। नहीं सर जी, कोई भी नहीं है इसमें। बहुत अच्छा किया आपने, बहुत आसानी हो जाती है। सर जो हम पढ़ रहे हैं ये है ना? देखें ना, लोग कहते हैं कि हम कुरान को सीखें, अरबी ऐसी सीखें। हमने तो आपको, आप देख रहे हैं आज चौथा पांचवा लेक्चर है और आप कुरान के अस्मा में आपको पूरी तरह आप वाकफियत हो गई है। शाबाश, देखते जाएं। 9 बजे तक आप कोई सवाल करें, मैं हाजिर हूँ। सर जी ये जैसे इसमें है अल लग जाने से वो जेर कबूल करता है आपकी हर, तो वो अल हज अकबरी एक मिसाल है सूरह हज के अंदर। अच्छा, ये देखें ना, वो उन्होंने ये गैर, पहले नोट को पढ़े, गैर मुनफरिद अस्मा, जमा मुकस्सर और अफल के वजन पर आने वाले अस्मा जब अलिफ लाम दाखिल हो तो मुजाफ बनकर आए। कब मुजाफ बनकर आएंगे? अब मुजाफ मुजाफ अलैह पढ़ाऊंगा तो फिर समझ आएगी आपको। हालत जर में कसरा कबूल कर लेते हैं, क्योंकि मुजाफ इलैह जो है वो मजरूर होता है, तो वहां ये जेर ले लेते हैं अगर अलिफ लाम आया हुआ। कब? जब मुजाफ इलैह आए। तो जब मैं आपको मुरक्कब इजाफी पढ़ाऊंगा तो वहां ये चीज समझा दूंगा। ठीक है, बात क्लियर है? जी जी सर जी, अल्हम्दुलिल्लाह। खालिद साहब कहाँ हैं आप? आज आपने कोई सवाल का जवाब नहीं दिया। मैं सर मौजूद हूँ सर, जी मौजूद हूँ, इधर ही क्लास में हूँ। कोई सवाल है आपका, कोई चीज समझ ना आई हो? सर ठीक है, समझ आ गई है, जज़ाकल्लाह। चकवाल में आपने ये कोर्स पढ़ाना है ताकि लोगों को कुरान समझ आए। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।